दोस्तों, लालू खेत शिफ्ट होने के बाद मेरे काफ़ी दोस्त बन गए जिनका मैंने पहली किस्त में आपको जिक्र किया, और बहुत सारा गहवारा हो गया। जाहिर है 7-8 साल का बच्चा जो होता है वो तो सारा दिन ये चाहता है लट्टू खेलूं, गोलियां खेलूं, गिल्ली डंडा खेलूं, मज़े करूं। तो वहीं हमारा करीबी स्कूल के अंदर दाखिला हो गया और हम लोग जो है पढ़ते लिखते, उसके बाद जब स्कूल से आ जाते तो बस वही गली के अंदर क्रिकेट खेलना, गोलियां खेलनी, कंचे खेलना, वह इस तरह का कोई माहौल था। और उस गली का माहौल इतना बुरा नहीं था, बहरहाल अच्छा था। उस गली में आबदिया इमाम बाड़ा था, बहुत बड़ा इमाम बाड़ा था, उसके बिल्कुल बराबर में हम लोग रहा करते थे। एक छोटी सी गली छोड़ के बस हमारा घर था। तो आबदिया की जो पूरी जो हॉल था वो हमारे गैलरी में से नजर आता था, इस तरह था। और उसी के बीच के अंदर जो रोड थी उस पर हम क्रिकेट खेलते थे। फिर साइड की रोड थी उनकी पक्की, वहां पर क्रिकेट खेलते थे, बहुत मजे करते थे। अच्छा, वहां पर हमने अपने पूरी उस गली के अंदर, जो गली के पूरे इलाके में, मैंने आपको बताया ना, साबिर और ताहिर दो बदमाश हुआ, 3-4 भाई थे वो, और 2 का नाम बड़ा था, साबिर और ताहिर। तो साबिर जो था वो सियासी उसके अंदर बहुत ज्यादा था, और अल्ताफ हुसैन के साथ भी उसके ताल्लुकात थे। उसके पास एक मोटरसाइकिल होती थी वेस्पा, मुझे आज तक याद है, ब्लू कलर की, और वो उस पर घूमता था। वो ज्यादा बात नहीं करता था, लेकिन अच्छा ताहिर जो था उससे छोटा, वो हाथ छोड़ बहुत था। छोटी सी बात पे भी अगर कहीं गली में लड़ाई हो जाती थी, झगड़ा हो जाता तो बस वो जाके मारना शुरू कर देता था। ये उसकी दहशत थी। तो बस हर एक आदमी ताहिर भाई, ताहिर भाई, ताहिर भाई। अच्छा, इनके अब्बा जो थे बहुत खामोश तबीयत थे, बड़ी बड़ी मूछें ऐसे बस मोड़ के रखते थे और बहुत कम बात करते थे, और वो खमीज भी बहुत कम पहनते थे। पता नहीं क्या बात थी, वो तहमत पहने रहते थे, खमीज बहुत कम पहनते थे वो, क्योंकि वो शायद जिस्म विस्म तो खैर कद्दू नहीं था उनका, लेकिन बस वो दिखाते थे वो। और वो लड़के उनके आ जाते थे, वो पीछे उनके घर के बीच में रास्ता था, तो नीचे उतर के फिर वो अखाड़ा बना हुआ था, तो वहां पर वो जोर आजमाई के लिए जाते थे और एक्सरसाइज वगैरह करते थे। तो वहां सुबह 5 बजे 4 बजे से स्टार्ट हो जाता था, रात 8-9 बजे तक। अच्छा, ये हमारी गली का माहौल था। अच्छा, और क्रिकेट हमारे पीछे ही बिल्कुल एक मैदान था जिसे हम गंजा बाग कहते थे। उसके जो पेड़ थे ना, 25-30 पेड़ उसमें लगे हुए थे, गंजे थे उसमें जो है ना, पौधे नहीं आता, निकलता नहीं था, कोई सब्जा नहीं आता था। तो गंजा बाग के ना, उसमें दो पिचें बनी हुई थी, पाक पैरामाउंट क्रिकेट क्लब और पाक समथिंग क्रिकेट क्लब, 2 क्लब थे जिसके अंदर अच्छे लड़के खेलते थे, जो डोमेस्टिक क्रिकेट वगैरह खेलते थे ना, काफी लड़के उधर होते। तो हमें भी बड़ा शौक था। तो जाहिर है उन लोगों को तो मैच हफ्ते में 1 दफा होता था, बाकी वो दोनों पीछे लड़के बच्चे यूज करते थे। तो हम लोग वहां जाके क्रिकेट खेलना, और इस तरह बहुत ही अच्छा माहौल था वहां का। हालांकि लालू खेत था, और इधर मेरे जो एक मामू थे, उनकी टैक्सी की कंपनी थी पूरी, तो वो भी 2 गली छोड़ के रहते थे। उन्हीं की वजह से हम लोग मूव हुए थे। तो बस उनकी टैक्सियां होती थी 8-10, और उनके ड्राइवर होते थे। सारा दिन घर के अंदर खाना पीना चल रहा है। अच्छा, जो मेरे मामू थे ना, मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे वो। तो वो मुझको हर वक्त ना अच्छी से अच्छी चीज खिलाते थे। जैसे सामने एक टुंटा दूध वाला था, तो टुंटा दूध वाले के यहाँ जो जितनी मलाई निकलती थी ना दूध की, वो सब जमा हो जाती थी 1-1.25 किलो के करीब कल रात की। तो वो सुबह मामू खरीद लेते थे, उससे सब बंधा हुआ था वो पूरा जो है ना पैकेट वो भेज देता था मामू को प्याले में, और फिर मामू मुझे खिलाते थे, वो मलाई खिलाते थे। और मसद मामू मुझे बिल्कुल अपने बच्चों, अच्छा उनकी औलाद नहीं थी, तो मामू बिल्कुल मुझे अपने बच्चों की तरह रखते थे। फिर कभी कभी मुझे टैक्सी में ले भी जाते थे छुट्टी में ना, कि चलो आओ घूमें। तो एक बच्चा, मैं तो घेर के ऊपर बैठे जाता था साइड में, और पूरी टैक्सी चलती रहती थी, लोग बैठते रहते थे, उतरते रहते थे, सदर कहाँ पता नहीं जाते थे। तो कभी कभी चलाते थे वो टैक्सी, ज्यादा नहीं चलाते थे। अच्छा, उसके अलावा भी मेरे एक बड़े मामू थे, उससे बड़े, सैयद जाफरी उनका नाम था। तो वो जो थे वो थे उसमें अपना क्या कहते हैं, फॉरेन अफेयर में थे। बस जब जापान आया था, जापान आने से पहले भी एक दफा वो भुट्टो साहब के साथ, जब भुट्टो साहब जापान आए थे ना, तो वो उनके साथ उनके वफ्द में आए थे। भुट्टो साहब के बड़े करीबी आदमी थे वो, मतलब सियासत में नहीं थे वो, तो उसमें थे, उनकी तो जॉब थी फॉरेन अफेयर में, तो जाहिर है जॉब थी उनकी। बड़े ज़हीन और बहुत बड़े PhD वगैरह किया होता ऑक्सफोर्ड से उन्होंने, और वो काफ़ी अच्छे ओहदों पर रहे हैं इसमें ना, फॉरेन अफेयर में। अच्छा, और मेरे जो नाना थे, वो नाना थे कराची यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर।
اشتیاق حسین قریشی، شاید آپ لوگوں نے بہت نام سنا ہو، کیونکہ جب آپ لوگ اسکول میں تھے، ہم لوگ اسکول میں تھے، تو ان کے مضامین چھپتے تھے اسکول کی کتابوں میں. وہ کتابوں میں ایسے مضامین لکھتے تھے جو بچے پڑھتے تھے. اشتیاق حسین قریشی اگر آپ گوگل کریں گے نا تو آپ کو مل جائے گا. کراچی یونیورسٹی کے وائس چانسلر تھے وہ. جی ہاں، اور بہت عرصے تک رہے. بہت مشہور لوگ انہوں نے پڑھائے، جس میں ایک بھٹو صاحب تھے جن کو انہوں نے پرائیویٹ ٹیوشن پڑھائی، اور ایک ضیاء الحق صاحب تھے جن کو انہوں نے پرائیویٹ ٹیوشن پڑھائی تھی. تو یہ میرا بیک گراؤنڈ تھا. اور ہمارے والد صاحب جو تھے، کیونکہ کٹر سید تھے، مثلا سگریٹ وگریٹ پان وان یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ مثلا کوئی ہمارے خاندان میں بھی کھا لے ان کے سامنے. اور ایک ہماری نانی اماں ہوا کرتی تھیں جو ہم سے بہت ہی زیادہ پیار کرتی تھیں. اچھا، ان کو نظروں سے کم، آنکھوں سے کم نظر آتا تھا، تو وہ بس پلنگ پہ بیٹھی رہتی تھی. تو وہ ایک تاریخی نانی اماں مجھے آج تک یاد ہیں. وہ کافی عرصے تک رہی ہمارے ساتھ. جب میں تقریباً 16 17 18 سال کا ہو گیا تھا، جاپان جب میں آیا تھا نا، جب بھی وہ تھیں، یعنی 18 19 سال کی جب میں جاپان آیا تھا، جب وہ زندہ تھی، اور میں جب جاپان سے جاتا تھا تو ان کے لیے کچھ نہ کچھ لے کے جاتا تھا، اور وہ بہت ہی شفیق تھی. اچھا، جو ہمارے ددھیال تھا نا، کیونکہ میرے والد کی پہلی وائف کا انتقال ہوا تھا تو ان سے 4 بچے تھے. تو میرے ابا ظاہر ہے جوان تھے، تو 30 سال کے تھے، تو انہوں نے دوسری شادی کی پاکستان آ کے. تو اس وقت اس کی وجہ سے میری والدہ کو میرے جو والد کے گھر والے تھے، مثلا میرے دادا دادی وغیرہ، زیادہ کچھ پسند نہیں کرتے تھے. میرے خیال میں ہمارا کچھ یہی تھا، ہم سب بہن بھائیوں کا یہ تھا کہ یار یہ ہم لوگوں سے کھچے رہتے ہیں. جبکہ میرے چچا وغیرہ کے جو بچے تھے ان سے بڑی محبت تھی ان کو، اور میری پھوپھا جات بہن بھائی تو ان سے بڑی محبت تھی. مگر ہم لوگ جاتے تھے تو ہم سے کوئی خاص وہ نہیں کرتے تھے، ہمارے کوئی خاص محبت نہیں تھی. تو میرے دادا میری زندگی میں کبھی ہمارے گھر نہیں آئے، اور میرے دادی ہمارے گھر میں زندگی میں ایک دفعہ آئی تھی. 2 دن رکنے کے بعد کہنے لگی میں جاؤں گی بھائی، میرا دل گھبرا رہا ہے. تو مقصد اس طرح کا رشتہ تھا. اچھا، ننیہال میں ہمیں بہت محبت ملتی تھی. ہمارے سارے ماموں بہت اچھے تھے، ہماری خالائیں بہت اچھی تھیں، اور پھر ظاہر امی تھیں، اور پھر اتنا بڑا وہ تھا نا پریوار تھا کہ اس کے اندر ہی بہت ہی مزہ آتا تھا ہم کو. اچھا، انہی دوران میں نے جو ہے وہ ریڈیو پاکستان جانا شروع کر دیا. میں اور سعید ہم دونوں ریڈیو پاکستان جاتے تھے صبح 5 بجے کی بس پکڑ کے، اور جاتے تھے سعید منزل بتا کراچی کا ریڈیو پاکستان. اور وہاں جا کے ہم کوشش کرتے تھے کہ ہمیں کس طرح اندر جانے دیں، ہمیں کوئی ڈرامہ مل جائے، ہمیں کوئی پروگرام مل جائے، کچھ مل جائے. تو ہم لوگ ہر اتوار کی صبح یا جمعے کی صبح، اس وقت میں چھٹی ہوتی تھی، تو اس میں ایک بچوں کا پروگرام آتا تھا منی باجی کا. ایک تو منی باجی وہ تھی جو گلوکارہ تھی، ایک منی باجی تھی ریڈیو پاکستان کی بڑی مشہور، سارے پرانے آرٹسٹ ان کو جانتے ہیں. چھوٹے سے خط کی تھیں وہ، ناٹی تھیں، تھوڑی سی بونی تھیں وہ. تو ان کا پروگرام بہت مشہور تھا. تو آہستہ آہستہ ہمیں پروگرام ملنے شروع ہو گئے. ہمیں پہلے تو انہوں نے بٹھا لیا بچوں میں، پھر اس کے بعد ہمیں کہا کہ تم کوئی کیا کر سکتے ہو بھائی، کوئی آواز نکال سکتے ہو، کوئی کچھ. تو ہمیں تھوڑا چانس ملنا شروع ہو گیا. تو اسی دوران میں مجھے ایک وہاں پروگرام آتا تھا اسٹوڈیو نمبر 9، رات میں آتا تھا 9 بجے. اور وہ اس کے اندر جو ہے نا بس خالی صداکاری کرنی ہوتی تھی، اداکاری تو ریڈیو پہ نہیں کر سکتے آپ. تو ارشد محمود، سعید کیا نام تھا ان کا، منور سعید، ارشاد علی، اور بڑے بڑے پرانے محمود علی، یہ سب اداکار وہاں پہ ہوتے تھے، اور ایک عام سا ایک ماحول ہوتا تھا. تو ریڈیو پاکستان کی ہم کو بڑی عادت ہو گئی. وہاں بڑے لوگوں سے ملے، معین اختر ہو گئے، اور بہت پرانے کے جتنے بھی گلوکار اداکار جو تھے نا وہ سب وہاں آتے تھے، جتنے کامیڈین تھے سب آتے تھے. اس میں صرف پی ٹی وی تھا اور ریڈیو پاکستان تھا. میں اب آپ کو ریڈیو پاکستان کے کچھ واقعات سناؤں گا، انشاءاللہ پھر بات ہوتی ہے.